वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की लीडरशिप की वजह से मोदी सरकार की चीखें निकल रही हैं। इंडिया में सफ़े मातम बिछी है। सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में जो खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं वो खबर ये है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की लीडरशिप की वजह से इंडिया में सफ़े मातम बिछी है। मोदी सरकार की चीखें निकल रही हैं। 3 अहम डेवलपमेंट्स हैं जिसकी वजह से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की लीडरशिप को लेके इंडिया में सफ़े मातम है। मोदी सरकार की चीखें निकल रही हैं। वो 3 अहम डेवलपमेंट कौन सी हैं? और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने अपने स्टेटमेंट की कि शिमला मुआहिदा मतरूक हो चुका है, बेकार हो चुका है। दफ्तर ख्वाजा की वजाहत के बाद उस पर ख्वाजा आसिफ को वजाहत करने की ज़रूरत क्यों पेश आई, इस खबर पर भी हम बात करेंगे। कुछ और भी पाक भारत कशीदगी से जुड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, उनकी मुख्तसर सी डिटेल भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के आज़ाद सियासत के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। कल नाज़रीन नेशनल मीडिया पर स्टेटमेंट चलता रहा कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कह दिया है कि पाकिस्तान का इंडिया के साथ जो शिमला मुआहिदा है, वो शिमला मुआहिदा जिसके तहत जो सीज़ फायर लाइन है उसको LOC डिक्लेयर किया गया था, वो मुआहिदा ख़त्म हो चुका है। LOC ख़त्म हो चुकी है और LOC लाइन जो है अब वो सीज़ फायर लाइन जो है वो कहलाएगी। इस पर नाज़रीन ज़राए से ये खबर सामने आई, जो मैंने भी अपने चैनल पर रिपोर्ट की, कि तहरीरी तौर पे ऐसी कोई डेवलपमेंट नहीं है। पाकिस्तान और इंडिया के मबैन जो शिमला मुआहिदा है वो इंटैक्ट है और पाकिस्तान ने ऐसा कोई इंतहाई कदम नहीं उठाया है जिसमें शिमला मुआहिदा पाकिस्तान ने कैंसिल किया हो। तो दफ्तर ख़ारजा के स्टेटमेंट के बाद वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का स्टेटमेंट आता है। एक टीवी टॉक शो में वो कहते हैं कि ये मेरा ज़ाती पर्सनल स्टेटमेंट था, और बात उनकी बिल्कुल ठीक है। लेकिन जिस तरीके से ख्वाजा आसिफ साहब ये फार्मूला अप्लाई कर रहे थे कि शिमला मुआहिदा ख़त्म हो चुका है, बेकार हो चुका है, वो अप्लाई करने का फार्मूला भी ख्वाजा आसिफ साहब का बिल्कुल दुरुस्त था। ख्वाजा आसिफ साहब ये कह रहे थे कि जिस तरीके से सिंध ताश का मुआहिदा जो कि इंडिया सस्पेंड नहीं कर सकता, क्योंकि उसमें कोई ऐसी क्लॉज नहीं, सस्पेंशन नहीं हो सकती यकतरफा तौर पे। तो अगर यकतरफा तौर पे इंडिया सिंध ताश का मुआहिदा जो कि हम कहते हैं, जो कि पाकिस्तान का केस है कि हम ये फैसला नहीं मानते, इंडिया इसको यूनिलेटरली नहीं अबेंस में कर सकता, इसको सस्पेंड नहीं कर सकता। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब ये फार्मूला दे रहे थे कि अगर उस बात को अगर मानना है कि सिंध ताश का मुआहिदा सस्पेंड है तो फिर शिमला मुआहिदा भी ख़त्म है। वही वाला फार्मूला जो कि इंडिया ने अप्लाई किया है, फिर वही वाला फार्मूला पाकिस्तान शिमला मुआहिदे पर भी उसका इतलाक होगा, शिमला मुआहिदे पर भी वही फार्मूला लगेगा। तो ये ख्वाजा आसिफ साहब ने वजाहत की। बाकी नाजरीन, ये पहलगाम का वाकया पाकिस्तान के लिए और हमारे कश्मीरी भाइयों के लिए रहमत साबित हुआ। गो कि ये एक अफसोसनाक वाकया था जिसमें मासूम जो शहरी हैं वो टारगेट बने, निशाना बने। अब ये रहमत कैसे साबित हुआ? मसला कश्मीर, भारत उस पर आने के लिए तैयार नहीं था, इंटरनेशनल कम्युनिटी उस पर बात करने के लिए तैयार नहीं थी। आज मसला कश्मीर इंडिया की अपनी बेवकूफ़ी, अपने पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की वजह से दोबारा से दुनिया के सामने आ चुका है। दुनिया मसला कश्मीर के ऊपर बात कर रही है। पाकिस्तान का डेलीगेशन इंटरनेशनल सतह पे जाके, अमेरिका में जाके, अक़वाम मुत्तहिदा के साथ, बाकी ममालिक के UN असम्बली में मौजूद नुमाइंदों के साथ निगोशिएशन कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, पाकिस्तान का केस रिप्रेजेंट कर रहे हैं। दूसरी तरफ जो इंडिया का पार्लिमानी डेलीगेशन है, उसकी जो वहां पे छितरौल हो रही है कि सिख निकले एहतजाज के लिए कि हमें अपना अलहदा से खालिस्तान पंजाब का मुल्क बनाने दें, अलहदा करें, हमारी आज़ादी की तहरीक को तस्लीम करें, एडमिट करें।
تو سکھوں کو وہاں پہ ان کے احتجاج کو دیکھ کے انڈیا کا جو پارلیمانی ڈیلیگیشن تھا ششی تھرو وہ وہاں پہ چھپ گئے. کوڑا دان والی جو ڈسٹ بن ہے بڑی وہاں پہ جو امریکہ میں پڑی ہوتی ہے اس کے پیچھے چھپ گئے. لیکن سکھوں نے یہ کیا ہے جو ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. یہ ویژن تھا ناظرین, یہی ویژن تھا ہمارے وزیر اعظم کا, ہمارے آرمی چیف کا, کہ پہلگام کے بعد جو نالائکی, جو بے وقوفی اپنے ووٹ بینک کو بڑھانے کے لیے مودی سرکار نے کی, اس کو پاکستان نے سفارتی محاذ پر پاکستان کے لیے اور مسئلہ کشمیر کے لیے بڑے بہترین انداز میں اس کو یوٹیلائز کیا, مسئلہ کشمیر کو زندہ کر دیا. پھر یہ جو اس طرح کی تحریکیں ہیں خالصتان کی, یہ بھی دوبارہ سے زندہ ہو گئی. اب امریکہ میں جو سکھوں کی تنظیم ہے اس نے آئندہ سال امریکہ کے شہر لاس اینجلس میں 23 مارچ 2026 کو خالصتان, سکھوں کے ملک خالصتان کے لیے ریفرنڈم کرانے کی تاریخ دے دی ہے کہ 23 تاریخ کو لاس اینجلس میں سکھوں کے ملک خالصتان کے لیے ہم ریفرنڈم کروائیں گے. تو یہ مودی سرکار کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا ہے. اور پھر پاکستان کی لیڈرشپ کی جو تعریف ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے اسٹیٹمنٹ میں کہا کہ پاکستان کی لیڈرشپ مضبوط ہے, پاکستان کی لیڈرشپ جو ہے وہ لائق ہے, باصلاحیت ہے. اب لیڈرشپ میں کون ہے؟ لیڈرشپ میں شہباز شریف ہیں, لیڈرشپ میں آصف علی زرداری ہیں, مریم نواز ہیں, اس میں نواز شریف ہیں, اس میں آرمی چیف آصم منیر ہیں. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کی تعریف کی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے پاکستان کی لیڈرشپ کا جو اعتراف کیا گیا ہے اس پہ تحریک انصاف والے ناراض ہیں. اچھا, تحریک انصاف والے بھی ناراض ہیں, انڈیا والے بھی ڈونلڈ ٹرمپ سے ناراض ہیں. انڈیا مطلب مودی اپنا فرینڈ ڈونلڈ ٹرمپ کو کہتے تھے, ان کے الیکشن کمپین چلا رہے تھے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں, جو مودی سرکار کا اصل چہرہ, جو ٹرانس نیشنل ٹیررزم میں ایکسپوز ہوا ہے, کینیڈا, امریکہ اور دنیا کے دیگر ممالک میں جو کارروائیاں کی گئیں, کینیڈین نیشنل کو جو قتل کیا گیا, قطر میں جو جاسوسی کا نیٹ ورک ان کا پکڑا گیا, دنیا کے سامنے سب کچھ ایکسپوز ہو چکا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے کوئی مودی کی تعریف نہیں کی, پاکستان کی لیڈرشپ کی تعریف کی. تو انڈین جو عوام ہے وہ بھی بڑے سیخ پا ہے ڈونلڈ ٹرمپ پہ. اور کل سے جو ایک نئی جنگ کا آغاز ہوا ہے, ایلون مسک اور ڈونلڈ ٹرمپ کے جو ٹویٹس ہوئے ہیں ایک دوسرے سے متعلق, اس کے بعد انڈیا والے ایلون مسک کو سپورٹ کر رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ سے خار کھا کے اناد میں ایلون مسک کی سپورٹ کر رہے ہیں. ایلون مسک کے والد انڈیا پہنچے ہوئے ہیں, ان کو بڑا پروٹوکول دیا جا رہا ہے. تو نیا ابو جو ہے وہ انڈیا والوں نے ایلون مسک اور ان کے والد کو اپنا ابو بنا لیا. باقی اگر پاکستان کی کامیابی کی بات کریں, جو تیسری اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ بیلاروس کے آرمی کے میجر جنرل نے پاکستان کا دورہ کیا, پاکستان نیوی کے اپنا فضائیہ کے جو سربراہ ہیں ظہیر بابر سندھو صاحب, ان کے ساتھ ملاقات کی اور اس خواہش کا اظہار کیا کہ آپ کوئی تربیتی پروگرام شروع کریں, پائلٹس کو ٹریننگ دیں. دنیا آپ کے پاکستان کی فضائیہ سے تجربے سے سیکھنا چاہتی ہے, پاکستان کی فضائیہ کی صلاحیتوں کی, پاکستان کے پائلٹس کی کیپیبلٹیز کی, ان کی ایبلٹی کی تعریف کی. تو دنیا پاکستان کو بھی سراہ رہی ہے, پاکستان کی لیڈرشپ کو بھی سراہ رہی ہے, اور پاکستان کی جو فوج ہے اس کو بھی سراہ رہی ہے. تو یہ تھا ناظرین ہمارا آج کا ویڈیو لاگ. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.